अस्सलाम वालेकुम। आज जामिया मिलिया इस्लामिया का फाउंडेशन डे है, यानी कि इस इदारे को बने हुए आज 102 साल पूरे हो गए हैं। 1920 में वजूद में आया ये इदारा बेहद गैर मामूली अहमियत का हामिल है, जिस पर हम फिर कभी डिटेल में बात करेंगे। आज हम बात करते हैं कि इस इदारे का अल्लामा इकबाल से क्या ताल्लुक़ है। 1920 में जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अलग होकर कुछ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स और कुछ वर्कर्स ने और कुछ और लोगों ने मिलकर इस इदारे की बुनियाद रखी, तो उस इदारे की फाउंडेशन कमेटी में अल्लामा इकबाल भी मौजूद थे। क्योंकि अल्लामा इकबाल 1920 में एज ए पोइट ही नहीं बल्कि एज ए मुस्लिम फ़िलासफ़र एंड सोशोलॉजिस्ट की हैसियत से भी जाने जाते थे। तो बहुत सारे लोग ये चाहते थे कि इस इदारे को लीड अल्लामा इकबाल करें, जिसके लिए गांधी जी, जो कि उनका भी एक रोल है जामिया मिलिया इस्लामिया में, उन्होंने भी कंट्रीब्यूट किया है। यानी कि जब जामिया मिलिया इस्लामिया को फ़ंड्स की कमी पड़ी और जब अलीगढ़ से दिल्ली ले जाने की बात हुई, तो ये कहा जाने लग गया कि क्योंकि जामिया मिलिया इस्लामिया के पास फ़ंड्स की कमी है, अगर इस इदारे के नाम से इस्लामिया हटा दिया जाए तो शायद फंड्स पूरे हो सकते हैं। तो उस वक्त गांधी जी ने ये कहा था, जिसको सलमान खुर्शीद ने अपनी एक रिसेंट बुक में भी मेंशन किया है। तो उस वक्त गांधी जी ने ये कहा था कि अगर इस इदारे के नाम से इस्लामिया हटा दिया गया तो इस इदारे से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं होगा, और जहाँ तक रही बात फ़ंड्स की, तो अगर मुझे भीख भी मांगनी पड़ी इस इदारे के लिए तो वो भी मैं मांगूंगा। तो बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है। तो गांधी जी ने बाकी फाउंडिंग मेंबर्स के साथ मशवरा कर डॉक्टर अल्लामा इकबाल को जामिया मिलिया इस्लामिया के वाइस चांसलर बनने की पेशकश कर दी, और ये लिख के भेजा खत में कि आई एम श्योर दिस इंस्टीट्यूशन विल प्रॉस्पर अंडर योर कल्चर्ड लीडरशिप। मगर अल्लामा इकबाल ने कुछ इख्तलाफात बताते हुए, कुछ पॉइंट्स बताते हुए खिलाफत मूवमेंट और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के साथ इस ऑफ़र को इनकार कर दिया, और ये कहा कि ही इज़ नॉट एक्सपर्ट ऑफ शरिया लॉ। उसकी क्या वजूहात थी या तरीका था मना करने का या इनकार करने का, ये आप बखूबी जानते हैं, या इस पर अगर ज़रा सी रिसर्च कर ली जाए तो एक इंसान बखूबी वाकिफ़ हो सकता है कि वजूहात क्या थी इनकार करने की। बहरहाल अल्लामा इकबाल के इस इनकार के बाद जामिया मिलिया इस्लामिया के जो वाइस चांसलर बने वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर बने। ज़ाहिरी तौर पर तो ये रिश्ता मुनक़ता होते हुए नज़र आता है, मगर असल में अल्लामा इकबाल कभी भी जामिया मिलिया इस्लामिया की सोच से निकले नहीं थे। वाइस चांसलर खुद जब भी कोई प्रोग्राम होता या क्लासेस जब वो लेते तो अल्लामा इकबाल के अशार पढ़ा करते, खुसूसी तौर पर असरार खुदी और रमूज़े बेखुदी। ये कहा जाता है कि इन दो नज़मों के अशार मौलाना मोहम्मद अली जौहर बार बार पढ़ा करते थे और रोया करते थे, और उनके साथ जामिया मिलिया इस्लामिया के बच्चे भी रोया करते थे। वो फ़िक्र जो अल्लामा इकबाल की थी, वो फ़िक्र वाइस चांसलर या फाउंडिंग मेंबर ऑफ जामिया मिलिया इस्लामिया चाहते थे कि उनके बच्चों में भी वो फ़िक्र आ जाए, वो भी उसी तरीके से सोचे जिस तरीके से मुफक्किर अल्लामा इकबाल सोचा करते। फिर वक्त गुज़रता गया और बिलाखिर वो दिन भी आ गया जब जामिया मिलिया इस्लामिया के स्टूडेंट्स, टीचर्स और एडमिनिस्ट्रेशन की गुजारिश पर डॉक्टर अल्लामा इकबाल जामिया मिलिया इस्लामिया में तशरीफ़ ले आए। 1933 में जामिया मिलिया इस्लामिया करोल बाग में था। अलीगढ़ से करोल बाग ये कैंपस शिफ्ट हो गया था और अल्लामा इकबाल यहीं पर तशरीफ़ लाए थे, और उन्होंने जो लेक्चर दिया है उस लेक्चर के बारे में ये कहा जाता है कि जब उन्होंने अपने अशार पढ़े और लोग इतने एक्साइटेड हो गए, क्योंकि अल्लामा इकबाल से मोहब्बत ही इतने करते थे लोग, कि जब वो अपने नशिस्त पर बैठे हैं तो पूरे की पूरी भीड़ इंक्लूडिंग स्टूडेंट्स और टीचर्स अल्लामा इकबाल के हाथों को चूमने के लिए आ गए। फिर एक मरतबा फिर अल्लामा इकबाल जामिया मिलिया इस्लामिया में तशरीफ़ लाए, और ये अल्लामा इकबाल की जामिया मिलिया इस्लामिया में आखिरी विज़िट थी। 1934 में जब अल्लामा इकबाल बीमार हुए और उन्हें भोपाल जाना था, गालिबन भोपाल जाते हुए या भोपाल से वापस आते हुए अल्लामा इकबाल एक मरतबा फिर जामिया मिलिया इस्लामिया में तशरीफ़ लाए और जामिया मिलिया इस्लामिया के स्टूडेंट से खिताब किया। इस किताब में डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने अपनी एक मशहूर नज़्म मस्जिदे कुतबा को पढ़ा। हिस्पानिया में मुस्लिम्स को जब वहाँ से निकाला गया और उनको हार हुई, तो वहाँ उस मस्जिद को, उस अजीम मस्जिद को, जो कई सदियों तक दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद थी, उसे चर्च में तब्दील कर दिया गया। फिर अल्लामा इकबाल ही वाहिद ऐसी शख्सियत है मेरी नॉलेज में जिनको इजाज़त दी गई थी वहाँ पे नमाज़ पढ़ने की। मैं उसके कुछ अशार पढ़ देता हूँ ताकि
ہمیں پتہ چل جائے کہ ڈاکٹر علامہ اقبال علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور جامعہ ملیہ اسلامیہ جیسے اداروں سے کیا ایکسپیکٹ کرتے تھے۔ تیری بنا پائیدار تیرے ستون بے شمار، شام کے صحرا میں ہو جیسے ہجوم نخیل، تیرے در و بام پر وادی ایمن کا نور، تیرا مینار بلند جلوہ گاہ جبریل، مٹ نہیں سکتا کبھی مرد مسلماں کی ہے، اس کی اذانوں سے فاش سر رائے کلیم و خلیل، اس کی زمین بے حدود اس کا افق بے سگور، اس کے سمندر کی موج دجلہ و دنیوب و نیل، اس کے زمانے عجیب اس کے فسانے غریب، عہد کن کو دیا اس نے پیام رحیل، ساقی ارباب ذوق فارس میدان شوق، بادہ ہے اس کا رحیق تیغ ہے اس کی اصیل، مرد سپاہی ہے وہ اس کی زرہ لا الہ، سایہ شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ، تجھ سے ہوا آشکار بندہ مومن کا راز، اس کے دنوں کی تپش اس کے شبوں کا گداز، ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ، غالب و کار آفرین کار کشا کار ساز۔ اور اس کی آخری جو بند ہے اس کے 2 اشعار مجھے بہت پسند ہیں اس پوری نظم میں، وہ یہ ہے کہ جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی حیات کشمکش انقلاب۔ علامہ اقبال جانتے تھے کہ جو دور آنے والا ہے بہت ہی مشکل دور ہے، اور جس دور میں وہ بھی تھے وہ بھی کوئی آسان دور نہیں تھا، تو کیا کہتے ہیں کہ جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، یعنی کہ ایک زندگی جس میں انقلاب نہ ہو، جس میں شوق نہیں ہے برائی کے خلاف آواز اٹھانے کی، لڑنے کی، اچھائی کے لیے کام کرنے کی، تو وہ زندگی دراصل زندگی نہیں ہے، وہ دراصل موت ہے۔ اور روح امم کی حیات کشمکش انقلاب، کہ جو قوموں کی زندگی ہوتی ہے وہ کیسے متعین ہوتی ہے، قوموں کو جو عروج ملتا ہے وہ کیسے متعین ہوتا ہے، اس کا صرف ایک سلیوشن ہے، اس کا صرف ایک جواب ہے، وہ ہے کشمکش انقلاب، یعنی کنٹینیو اسٹرگل۔ ایک مرتبہ ہار ہو گئی تو ہارنا نہیں، ہار تسلیم نہیں کرنی ہے، پھر سے لڑنا ہے۔ جو صبر کا کنسیپٹ ہے، صبر کا کنسیپٹ یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کو مار رہا ہے اور یا کوئی آپ پر ظلم ڈھا رہا ہے اور آپ جو ہے وہ تکیے پہ سر رکھ کے سو گئے، نہیں۔ صبر یہ نہیں ہے کہ آپ ایک مرتبہ ناکام ہو گئے، آپ نے خود کو تسلی دے دی کہ کوئی بات نہیں، ہوتا رہتا ہے، یہی مرضی تھی قدرت کی، نہیں۔ کشمکش انقلاب یا صبر سے مراد یہ ہے کہ آپ ایک مرتبہ ہار گئے تو کیا ہوا، پھر سے کھڑے ہوں، پھر سے لڑیں، پھر سے کھڑے ہوں، پھر سے کامیابی کی طرف سفر کریں، راستے میں رکے نہ، کہ جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی حیات کشمکش انقلاب۔ اور جو قوم کنٹینیو اسٹرگل نہیں کرتی ہے اس قوم کا مستقبل ذلت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے، اور کسی بھی قوم کے جو نوجوان ہوتے ہیں وہی اس قوم کو عروج یا زوال کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور علامہ اقبال یہی چاہتے ہیں۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں اگر وہ اس طرح کی نظم کہہ رہے ہیں، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے لیے جو انہوں نے 2 جو نظمیں ڈیڈیکیٹ کی ہیں اس میں بھی یہی کہنا چاہتے ہیں کہ اگر اس قوم کا مستقبل کوئی بدل سکتا ہے تو یہ نوجوان ہی، یہ طلبہ ہی بدل سکتے ہیں، اور وہ AMU اور جامعہ ملیہ اسلامیہ کو ویسے ہی دیکھنا چاہتے تھے جیسے جو مسجد قرطبہ یا ماسک آف کورڈوبا صرف مسجد ہی نہیں تھی، وہ پورے کا پورا انسٹیٹیوشن تھا، پورے کا پورا ادارہ تھا جہاں سے روشنی پھوٹ رہی تھی، اور وہ روشنی ٹولیڈو اور بغداد اور پھر یورپ میں جس طریقے سے وہ پھیلی ہے، اور یورپ نے جس طریقے سے اپنے انسٹیٹیوشنز کی بنیاد رکھی ہے، ٹولیڈو آف مسلم اسپین، اس پہ پھر کبھی ہم بات کریں گے کہ کیا رول تھا جو ویسٹرن جو ماڈرن انسٹیٹیوشنز اسٹیبلش ہوئے ہیں اس پہ مسلم ٹولیڈو کا کیا رول تھا، اور وہ ٹولیڈو یا مسجد قرطبہ یا الحمرا ان انسٹیٹیوشن کا جو رول تھا مسلم ورلڈ میں، کہ یہاں سے لائٹس پوری دنیا میں جا رہی تھی۔ علامہ اقبال شاید جامعہ ملیہ اسلامیہ اور AMU سے یہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے، یہ ایکسپیکٹیشنز تھی علامہ اقبال کی۔ اور اب ہم اگر گریبان میں دیکھیں تو جو علامہ اقبال نے ہم سے ایکسپیکٹیشنز کی تھی، یا جو ان کے فاؤنڈنگ ممبرز نے ہم سے ایکسپیکٹیشنز کی تھی، ان ایکسپیکٹیشنز کو ہم کہاں تک لے کر گئے ہیں یہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ صرف ڈگریز حاصل کر لینا، یا ہو سکتا ہے کہ کچھ بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہو جانا تو ان اداروں کا مقصد نہیں تھا، وہ بھی ضروری ہے، مگر صرف وہی مقصد نہیں تھا جو فاؤنڈنگ ممبرز یا علامہ اقبال ان اداروں سے چاہتے تھے۔
اس پر کام کرنا ہوگا. اور پرٹیکولرلی یہ تو انسٹیٹیوشن مائنورٹی انسٹیٹیوشن ہے, مسلم مائنورٹی انسٹیٹیوشن. اس قوم کے تئیں ان کا کیا کردار ہے, کیا وہ کردار پورا ہو رہا ہے؟ ایک مرتبہ پھر آپ کو جامعہ ملیہ اسلامیہ کے فاؤنڈیشن ڈے کی بہت مبارکباد. آپ سب سلامت. شہر آرزو میرا پیارے شوق میرا, شہر آرزو